वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से वापस आ चुके हैं और ब्रेक पे जाने से पहले हमने योगा सेगमेंट देखा। अब जी हमारा न्यू दूसरा सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है और हमारी गेस्ट ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। बट आपने करना क्या है जी, 0213589027 पे कॉल करनी है, उनसे बातें करनी है, पूछना है कि आज हमारा मौजू है अदम बर्दाश्त। अदम बर्दाश्त क्या चीज़ होती है? बहुत सारे लोगों को तो इसकी डेफिनेशन भी नहीं पता होगी, कितना डिफिकल्ट टॉपिक है, पता नहीं अदम का क्या मतलब होता है जी। अदम बर्दाश्त क्यों हमने टॉपिक रखा है, इसमें हम बातें करेंगे और हमारे जो माशरे के जितने भी लोग हैं उनमें अवेयरनेस आए, वो बहुत ही ज़्यादा होता है ना, मेंटली तौर पे बिल्कुल पीसफुल रहें, पुरअमन रहें, क्योंकि हम कहते हैं कि पुरअमन रहने की कोशिश करनी चाहिए, हमारा माहौल, हमारा माशरा और हालात पुरअमन होने चाहिए। बट ये हम खुद कोशिश नहीं कर रहे होते जी। उनसे बातें करते हैं। हमारी गेस्ट ने हमें ज्वाइन कर लिया है, हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर फराह नाज। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं फराह आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है। फराह ने बहुत ही जबरदस्त जी सैंडल भी पहनी हुई है आज, और इसके साथ साथ जिन्होंने ब्रेसलेट पहना है वो टू मच वाला अच्छा है। थैंक यू सो मच। हाँ जी, बहुत हसीन लग रहा है, बहुत अच्छा। फराह, तबीयत कैसी है आपकी? तबीयत ठीक है। आपको पता है कि घूमने फिरने में छुट्टियां गुजरती हैं। हाँ जी। सुबह तो देर से इंसान उठता है, नमाज के बाद सो जाता है, तो बस थोड़ी सी सुस्ती आ जाती है। सैटरडे संडे कैसा गुजरा, कहीं घूमने गई? वेल बहुत बिजी रहा। अच्छा, बच्चों को एंटरटेन किया, रात में भी थे क्रिक क्लब में। आपको पता है फेस्टिवल चल रहे हैं। हाँ। वो जो हमारी वो क्या कहते हैं, पतंगे जो पतंगबाज सजना से वो सारा जो है वहाँ थे। बस यही घूमना फिरना रहा पूरे छुट्टियों में 2 दिन। अच्छा, मजा आता है ये जो बाहर का मौसम है इसमें, स्प्रिंग में? बिल्कुल बहुत मजा आता है, एंजॉय करते हैं। बच्चे अपना एंजॉयमेंट करें, हम अपना कर रहे हैं। हर एज का बंदा जो है वो पतंग उड़ा रहे हैं, वहाँ पे कंसल्ट हो रहा है। तो आपको पता है कि ये भी जिंदगी का हिस्सा जरूरी है। मेंटल स्ट्रेस इतना है, मसरूफियात इतनी है कि थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालना हमारा हक है। मेंटल स्ट्रेस क्यों है? मुझे नहीं है, और बात कर रही है। अच्छा, आपको नहीं है? अल्लाह का शुक्र मुझे होता है, पढ़ाई के लिहाज से होता है। मेरी कोई ना कोई एजुकेशन चल रही होती है। हाँ, क्योंकि आप अगर अपने आप को ये कहें कि आप कंप्लीट हैं तो ये आप बहुत गलत बात करेंगे। आपसे मुराद है कि हम सब कोई भी अगर कहता है कि हम कभी भी हमारा लर्निंग प्रोसीजर कभी भी कंप्लीट नहीं हो सकता। कहते हैं ना कि कामिल तो सिर्फ अल्लाह की जात है, इसके अलावा कोई भी कामिल नहीं है। तो हम जितना भी सीख सके, मुझे तो लगता है मैं जितना भी पढ़ती हूँ, जितना भी सीखती हूँ, मेरे लिए कम है। आप यकीन करें, परसों मैं पीसी में थी, वहाँ पे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लिए जिसको वो अवार्ड्स वगैरह मिल रहे थे, वहाँ पे इतनी एज की, हमारी नानी दादी की एज की लेडीज होंगी, वो मतलब उतनी इंफॉर्मेटिव बातें कर रहे थे, इतनी जबरदस्त कि मुझे ऐसा लग रहा था मैंने वहां बैठ के भी बहुत कुछ सीखा। सही। जहां भी आप जाते हैं आप कुछ ना कुछ सीखते हैं, बशर्ते ये कि आप उसको उस नजर से देखें। उस नजर से देखें और सीखने और समझने का जज्बा होना ऐसा ना हो कि कोई अगर बोल रहा है तो बस वो बोल रहा है, हमें सुनना नहीं है। ऐसे भी लोग होते हैं, आपको पता है कि वो अपनी बातों में वो लेकिन मेरी कोशिश होती है कि अगर कोई स्टेज पे खड़ा है मैं जरूर उसको सुनती हूँ, वो क्या कहना चाह रहा है, वो क्या कह रहा है। वो कोई ना कोई ऐसी बात आपको जरूर आपके दिल को, दिमाग को लग जाएगी, हिट करती है। हाँ। कि कहीं ना कहीं आपके अंदर पॉजिटिविटी भी आती है और कहीं नेगेटिविटी भी आती है। लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि सामने वाले की पर्सनैलिटी से पॉजिटिव चीजें उठाएं। नेगेटिविटी तो हर बंदा उठा लेता है, पॉजिटिव थिंग्स लेनी चाहिए। अच्छा, नेगेटिविटी पहले हमें अट्रैक्ट करती है ना, इस वजह से वो उठाता है, जो बंदा कैप्चर करता है फौरी। मे भी डिपेंड करता है आपकी अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर। हाँ। अगर आपके अंदर नेगेटिविटी हद से ज्यादा है तो आप लोगों को उसी नजर से देखिए। पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा है, मैं लोगों को मोस्टली, मुझे कोई बुरा नहीं लगता। सीरियसली मुझे कोई बुरा नहीं लगता। मुझे किसी के अंदर किसी की जात का मजाक उड़ाना, आज हम जो बात कर रहे हैं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। कौन कैसा है, उसकी नेचर कैसी है, उसका ये कैसा है, मुझे बहुत बुरा लगता है। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। जबरदस्त, बहुत अच्छा। पता है क्या कहते हैं कि चेहरा जो है वो दिल का आईना होता है, तो आपके फेस से ही पता लग जाता है कि यार नहीं, फराह नाज जो है वो ऐसी नहीं है। हाँ बिल्कुल, स्माइली फेस, माशाल्लाह, बात करने का स्टाइल इतना अच्छा। डे फर्स्ट आपको कह रही हूँ मैं, ये बहुत अच्छा वे ऑफ टॉक है आपका, बहुत जबरदस्त है माशाल्लाह। तो फराह, कभी गुस्सा आता है लोगों पर? आता है, वैसे नहीं आता, लेकिन जब आता है तो बहुत बुरा आता है। क्या फिर मार धार स्टार्ट मारना है? जब पहले नहीं, शादी से पहले ऐसे मारती थी, चीजें तोड़ती थी। मेरी बेटी अगर देख रही होगी तो वो समझ जाएगी कि मम्मा तो घर पे इस तरह करती नहीं है, बट वो अपनी मम्मा के घर। लेकिन उसकी थोड़ी बच्चों को समझाने के लिए थोड़ा कभी करना पड़ जाता है। लेकिन और तो किसी से जाहिर है मैं लोगों को तो मार डाल नहीं सकती। मेरी कोशिश ये होती है सुहेलिया कि मैं अपनी बात पहुंचाने की कोशिश करूं। मेरे सराउंडिंग में जितने लोग हैं, वो मेरे हस्बैंड हैं या
سسرال والے ہیں یا بہن بھائی ہیں یا امی، کوشش میری ہوتی ہے اگر وہ میری بات نہیں سمجھ رہے تو میں سائڈ پکڑ لیتی ہوں، کوئی بھی ہو میری بات سمجھانے کا کون سا اچھا طریقہ ہوتا ہے کہ ہاں بھائی اسے بات سمجھ آ جائے؟ ایکچولی وہ سامنے والے کو سمجھنا چاہے، سمجھ کے ہی آپ سمجھا سکتے ہیں. کہتے ہیں وہ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا، تب سے میری سوچ بڑی چینج ہوئی کہ میں نے اس دن سے اپنی بات سمجھانا چھوڑ دی جس دن سے میں نے دیکھا کہ لوگ اپنی سمجھ سے بات کو سمجھتے ہیں. اچھا جی، زبردست. ہاں نہیں میں سمجھ چکی ہوں، وہ والا حال نہیں ہے کہ لوگ بعد میں میں نے آپ کو سمجھایا، آپ اپنی سمجھ سے میری بات سمجھیں گی، میری سمجھ سے بات نہیں سمجھیں گی. اس وقت آپ جو ہے نا اس ٹائم آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ میں نے اپنے الفاظ ضائع کر دیے. تو فرق کیا ایسا نہیں کرنا چاہیے ہمیں کہ جس کو بھی ہم بات سمجھاتے ہیں اپنی، تو اس کی کہتے ہیں نا کہ اس کے مزاج کے مطابق آپ سمجھائیں یا اس کا آپ لیول دیکھیں کہ وہ کس لیول کا انسان ہے. ہاں لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں اب آپ بچوں کے لیول پہ جا کے سمجھا سکتے ہیں. ایک آپ کے ساتھ کوئی بزرگ ہیں، ان کو آپ بزرگ بن کے نہیں سمجھا سکتے، آپ نے ان کے ڈفرنس ہے، آپ ان کو احترام سے بھی سمجھا سکتے. اب ہمارے پیرنٹس ہیں، بہت جگہوں پہ ہم بھی اریٹیٹ ہو جاتے ہیں، وہ بھی ہو جاتے ہیں. کیوں کہ ہم ابھی جو لائف گزار رہے ہیں، ہم باہر مطلب بہت بزی لائف گزار ہیں. ہمارے گھر والوں نے جو گزاری گھر کے اندر، آپ دیکھیں پہلے لوگوں میں پیشنٹ بہت زیادہ تھے. اور فیملیز میں، جوائنٹ فیملی میں میں نے دیکھا ہے، میری اپنی ننیال میں جو میری نانی میری اپنے 5 ماموں اور 3 امی کے ساتھ ملا کے اس طرح کا تھا. بڑی جوائنٹ فیملی ددیال میں بھی. آج ہے نہیں، آج تو 2 بھائی بھی ساتھ نہیں رہتے ہیں. کیوں؟ سگے بھائی ساتھ نہیں رہتے، سگی بہنیں نہیں رہتی ہیں. اللہ کا شکر ہے ہم بہنیں تو اللہ کا بڑا کرم ہے، ایک دوسرے کا بہت خیال اللہ پاک نے کرم کیا. آمین ہے کہ اللہ کا بڑا شکر ہے. میری چھوٹی بہن ہے، سب کی بہت خیال کرتی ہے، کیئر کرتی ہے. ہم سب کی کوشش ہے کہ ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کا خیال رکھیں. لیکن میں کہتی ہوں یہ ہونا چاہیے. اگر کوئی آپ کی فیملی میں کوئی اپر لیول پہ چلا گیا اور باقی لوگ نہیں جا پائے، ان کو اگر آپ فائنینشلی سپورٹ نہیں کریں تو کم از کم آپ اپنے اخلاق سے سپورٹ کریں. آپ کے پاس اگر کوئی آپ کا کم بیک گراؤنڈ سے اگر گھر میں کوئی گیسٹ آیا، آپ اس کو ایسی اہمیت نہ دیں، آپ اس کو اتنی ہی عزت دیں جتنی آپ اپنے سراؤنڈنگ مطلب اپنے سرکل کے لوگوں کو دیتے ہیں، اپنے اسٹیٹس کے لوگوں کو دیتے ہیں. میں یہ چیز بہت زیادہ، آپ یقین کریں، میں کہیں بھی جاتی ہوں نا، اگر میں کسی بڑے یا چھوٹے کسی بھی ہوٹل ریسٹورینٹ میں جاتی ہوں تو میں وہ جو دروازہ کھولتے ہیں نا، میں ان کو رک کے سلام کرتی ہوں، ان کی خیر خیریت پوچھتی ہوں. مجھے بہت اچھا لگتا ہے. سیریس بات ہے، دل کو چھو گئی ہے بات. آپ ہر کسی کو عزت دیں، آپ کو خود اللہ تعالیٰ ہر جگہ عزت ملے گی. عزت سب کو دینی چاہیے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جو ہم دیتے ہیں وہ ہم لیتے ہیں. سب کو اگر عزت دیں گے تو ہمیں بھی عزت ملے گی. تو وہ جو گیٹ کیپر کھڑا ہوتا ہوگا وہ بھی بڑا خوش ہو جاتا ہوگا، اس کا دل کتنا خوش ہوتا ہوگا کہ یار دیکھو اکثر ہم لوگ گزرتے ہیں، ہم لوگ کھانا وانا پیک کیا. بتانے کی بات نہیں ہوتی ہے، لیکن ایک شاید میری کے بعد کسی کے دل میں جگہ کر جائے تو اس کو دیتے ہوئے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جائیں گے وہ کچھ کھا لے گا کوئی اچھی چیز. کیا پتا وہ سارا دن سے دیکھ رہے لوگوں کو یا نہیں کھا رہے ہیں. تو اپنے اندر اگر ایک بندے نے اگر 4 لوگوں نے بھی اس بات کو کر لیا تو اس کا 4 ٹائم کھانا اس کو اچھا مل سکتا ہے. زبردست. ٹھیک ہے جی، یہ آج کا میسج آپ نے بس ایسا میسج دیا نا کہ مجھے ایموشنل کر دیا. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ ہی جاتے ہیں ہم بریک پہ. بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو کچھ کر کے دکھائیں گے نیا، بہت ہی زبردست ہے. کہیں نہیں جائیں، دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں انڈس ویژن.